नाज़रीन ग्रामी, आज़रबाईजान और आर्मीनिया के दरमियान जारी जंग में होने वाली तबाही और जंग के आलमी फैलाव के हवाले से अब तक की सबसे तशवीशनाक खबर आ चुकी है। खबर के मुताबिक बताया जा रहा है कि जारी जंग ने ईरान को भी अपनी लपेट में ले लिया है। ईरान के जंग में शामिल होने की हकीकत क्या है, इस पर आगे चलकर तफसीली बात की जाएगी। बहरहाल जंग के 8वें रोज बदले के लिए तड़पते आर्मीनिया ने आज़रबाईजान पर भारी असले बारूद और मार्टर गोलों से शिद्दत से भरपूर जवाबी हमला किया। जवाबी हमले में आज़रबाईजान को भी भारी नुकसान पहुंचा और बड़े पैमाने पर लाशों के अंबार लग गए। दूसरी तरफ खबर में यह भी बताया गया कि अपनी फतह साबित करने के लिए जख्मी शेर आज़रबाईजान ने पलक झपकते ही आर्मीनिया पर पलटकर वार कर दिया। आज़रबाईजान की जवाबी कार्रवाई ने आर्मीनिया को मुंह तोड़ जवाब देने के लिए भारी आर्टिलरी गोलों और मिसाइलों का भरपूर इस्तेमाल किया, जिसमें आर्मीनिया के फौजियों की लाशों के ढेर लग गए। यूं जारी जंग आपे से बाहर होती दिखाई दे रही है, क्योंकि आज़रबाईजान आर्मीनिया के दरमियान होने वाली हालिया झड़पों में बहुत से मार्टर गोले और मिसाइल ईरानी हदूद में भी जा गिरे, जिससे मुतअद्दिद ईरानी लोग भी मारे गए, जिसके बाद ईरान भी अमली तौर पर मैदान जंग में कूद पड़ा है। ईरान ने आर्मीनिया और आज़रबाईजान को खबरदार करते हुए बड़ा ऐलान कर दिया। ईरान ने जारी करदा ऐलान में क्या कहा और क्या ईरान का जारी जंग में कूदना जंग की तरफ इशारा है? मजीद कौन कौन से ममालिक इस जंग का हिस्सा बन सकते हैं? जमीनी हकायक क्या कहते हैं? इस पर तफसीली बहस करने से कबल हस्बे रिवायत चैनल पर नए शामिल होने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करते हुए साथ मौजूद घंटी के बटन को भी दबा दें, ताकि आप दुनिया की बदलती सूरत हाल से हर लम्हा बाखबर रह सकें। नाज़रीन ग्रामी, इंतहाई अफसोस से कहना पड़ रहा है कि आज़रबाईजान और आर्मीनिया के दरमियान जारी जंग रफ्ता रफ्ता मजीद शिद्दत इख्तियार करती जा रही है, जिसके बायस आबाई लोगों का जीना हराम हो चुका है। इस हवाले से एक तरफ आज़रबाईजान की मुसल्लह अफवाज ने मुतनाज़ पहाड़ी इलाके नगोर्नो काराबाख को वागुजार कराने के लिए लड़ाई में पेशकदमी का दावा कर दिया है, तो दूसरी तरफ आर्मीनिया ने पलट कर वार करने और अपने दिफा के लिए भरपूर अज़म के साथ लड़ने का भी इजहार किया है। आर्मीनिया का कहना है कि वो नगोर्नो काराबाख में आर्मीनियाई नस्ल को आज़रबाईजान के हमलों से बचाने के लिए न सिर्फ अपने तमाम तर वसाइल ब्रुए कार लाएगा, बल्कि वापसी का रास्ता खत्म करने के लिए अपनी तमाम तर कश्तियां भी जला डालेगा। दोनों मुल्कों ने फ्रांस के बहरान के हल के लिए मुसालत की पेशकश को भी नजरअंदाज कर दिया है और दोनों मुल्कों की फोर्सेज ने हफ्ते और अतवार के रोज मुसलसल 8वें दिन भी एक दूसरे के ठिकानों पर हमले में पहल करने और जवाबी कार्रवाई करने में किसी भी किस्म की कोई हिचकिचाहट महसूस नहीं की। तफसीलात के मुताबिक जंग के 8वें रोज आज़रबाईजानी फौज ने नागोर्नो काराबाख के मकबूजा इलाके पर जबरदस्त हमला करते हुए 50 से ज्यादा आर्मीनियाई फौजी मार डाले, जबकि आर्मीनिया ने जवाबी हमले में 28 से ज्यादा तुर्क नवाज शामी जंगजुओं को हलाक करने की तस्दीक कर दी है, जिनका ताल्लुक तुर्की की जानिब से भेजे जाने वाले शामी बाशिंदों से बताया जा रहा है। इस बात की तस्दीक गैर मुल्की खबर रसां इदारे ने अपनी रिपोर्ट में भी की है, जिसके मुताबिक आज़रबाईजान ने मकबूजा इलाके पर बड़ी कामयाबी हासिल करते हुए न सिर्फ आर्मीनिया के 51 फौजी मार डाले, बल्कि मकबूजा इलाके के एक बड़े हिस्से पर कब्जा करने में भी कामयाब हुआ। इलाके पर कब्जा करने के हवाले से आज़रबाईजान के सदर ने सोशल मीडिया पर ऐलान किया कि आज आज़रबाईजान के लोगों को मुबारक हो, क्योंकि आज हमारी फौज ने मदगीज में आज़रबाईजान का झंडा लहरा दिया है, लिहाजा मदगीज अब हमारा है। मगर आज़ाद जराए से ज़मीनी सूरत हाल की तस्दीक अभी तक मुमकिन नहीं हो सकी। लेकिन दूसरी जानिब आर्मीनिया की वजारत दिफा के एक अहदेदार ने सहाफ़ियों से गुफ्तगू करते हुए बल्फाज दीगर आज़रबाईजान के दावे की तस्दीक कर दी है। उन्होंने कहा कि इतनी बड़ी जंग के दौरान इस तरह की तब्दीलियां फितरी अमल हैं। हम एक पोजीशन लेते हैं और फिर 1 घंटे में ही उसको छोड़ देते हैं। वाज़ेह है कि हालिया हमलों के नतीजे में दोनों मुल्कों की जानिब से सैकड़ों टैंकों, असला डिपोज और जंगी तैयारों को तबाह करने की दावे भी सामने आए हैं। टैंकों और भारी असले की तबाही के हवाले से पाकिस्तान में तैनात आज़रबाईजान के सफीर अली ज़ादे ने एक वीडियो भी शेयर की, जिसमें आज़रबाईजान की फौज को आर्मीनिया के फौजी टारगेट्स और जंगी टैंक्स को इंतहाई महारत और कामयाबी से तबाह करते हुए बासानी देखा जा सकता है। उन्होंने ट्विटर पर वीडियो शेयर करते हुए कहा कि आर्मीनिया हमेशा से ही फौजी कार्रवाइयों और शेलिंग के जरिए फ्रंट लाइन पर मौजूद आज़रबाईजान के आम शहरियों की हलाकत में मुलव्विस रहा है।
امید ہے کہ آذربائیجان کے امن کے لیے کیے جانے والے اس آپریشن کے بعد آرمینیا کو اس درد کا احساس ہوگا جو مقبوضہ علاقوں میں رہنے والے آذربائیجان کے شہری گزشتہ 30 سال سے محسوس کرتے آ رہے ہیں۔ جاری جنگ میں آذربائیجان کی برتری کا ثبوت آرمینیا کے صدر کی جانب سے کیے جانے والے خطاب سے بھی ملتا ہے۔ در حقیقت آرمینیا کے صدر نے اپنے خطاب میں ہم وطنوں سے کہا کہ تمام محاذوں پر شدید لڑائی ہو رہی ہے۔ اب تک ہمارا بہت سا جانی نقصان ہو چکا ہے اور شہریوں کی ہلاکتیں ہوئی ہیں۔ فوجی آلات کی بڑی تعداد استعمال کے قابل نہیں رہی۔ اس کے باوجود دشمن ابھی تک کوئی ایک بھی تصویراتی مسئلہ حل نہیں کر سکا۔ آرمینیا کی مسلح افواج ناگورنو کاراباخ کی فورسز کے شانہ بشانہ آذربائیجان کی افواج کے خلاف محاذ پر نہیں لڑ رہی، لیکن آرمینیا کے صدر نے کہا کہ میں اس طرح کی جدوجہد کو قومی قرار دیتا ہوں اور اس کا 20ویں صدی کے اوائل میں سلطنت عثمانیہ کی فوج کے خلاف آرمینیا کی جنگ سے موازنہ کرنا غلط نہ ہوگا۔ انہوں نے مزید کہا کہ آرمینیا نگورنو کاراباخ کی سیکیورٹی کا ضامن ہے۔ وہ آذربائیجان کی مسلح افواج کی چیرہ دستیوں کو روکنے کے لیے تمام ضروری وسائل بروئے کار لائے گا اور بھرپور اقدامات کرے گا، جبکہ عالمی سطح پر تیسری عالمی جنگ کا خطرہ بھی پیدا ہو گیا ہے۔ یہ میں ایسا اس لیے کہہ رہا ہوں کیونکہ آرمینیا اور آذربائیجان کے درمیان جاری جنگ کے 8ویں روز ایک دوسرے پر یکے بعد دیگرے شدید حملے کیے گئے۔ اس دوران بہت سے میزائل اور مارٹر گولے ایران کی حدود میں جا گرے، جس سے ایران کے لوگوں کی متعدد ہلاکتیں ہونے کی اطلاعات بھی سامنے آئی ہیں۔ واضح ہے کہ ایران کی سرحدیں آرمینیا اور آذربائیجان کے درمیان جنگ کی وجہ بننے والے متنازع علاقے نگورنو کاراباخ سے بھی ملتی ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ متعدد گولے اور میزائل ایرانی حدود میں واقع علاقوں میں جا گرے۔ یہی وہ ٹھوس ثبوت ہے جس کے باعث ایران نے بھی جنگ میں کودنے کا فیصلہ کر لیا ہے، کیونکہ ایران نے واضح طور پر آرمینیا اور آذربائیجان کو خبردار کرتے ہوئے کہا کہ متعدد میزائل اور گولوں کا ایران کی سرحد میں آ کر گرنا سراسر دخل اندازی ہے، جسے ایران کسی طور بھی برداشت نہیں کرے گا۔ لہٰذا دونوں ملک ہوش کے ناخن لیں، ورنہ کشیدگی بڑھنے کا ذمہ دار ایران نہیں بلکہ یہ دونوں ممالک خود ہوں گے۔ اس خبر کی سچائی کا ثبوت اس حوالے سے غیر ملکی خبر رساں ادارے AFP کی شائع کردہ رپورٹ سے بھی ملتا ہے، کیونکہ AFP کی رپورٹ کے مطابق ایرانی وزارت خارجہ کے ترجمان نے بیان دیتے ہوئے کہا کہ ہمارے ملک کی سرزمین پر کسی بھی قسم کی مداخلت ناقابل برداشت ہے۔ انہوں نے مزید واضح کیا کہ ہم تمام فریقین کو سنجیدگی سے خبردار کرتے ہیں کہ وہ اس سلسلے میں ضروری احتیاطی تدابیر اختیار کریں، ورنہ تباہی کا ذمہ دار ایران نہیں ہوگا۔ اس کے علاوہ انہوں نے دونوں ملکوں کو مذاکرات کی پیشکش کرتے ہوئے کہا کہ ایران دونوں ملکوں کے درمیان جنگ بندی اور امن مذاکرات میں آسانی پیدا کرنے کے لیے تیار ہے، لیکن اگر دوبارہ سے مارٹر گولے ہماری حدود میں آ گرے تو اسے ایران دخل اندازی تصور کرے گا۔ ایرانی خبر رساں ایجنسی کے مطابق صوبے اردبیل میں سرحد کے ساتھ رہنے والوں کی بڑی تعداد ہر روز دونوں ممالک کے مابین لڑائی دیکھنے کے لیے جمع ہوتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ کچھ لوگ مارٹر گولوں کا نشانہ بنے۔ تاہم حکومت کی جانب سے شہریوں کو لڑائی کی شدت کو دیکھتے ہوئے متنازع علاقے سے دور رہنے کا مطالبہ کر دیا گیا ہے۔ تمام حالات و واقعات اور انٹرنیشنل اداروں کی رپورٹ کو دیکھا جائے تو یہ کہنا غلط نہیں کہ یہ جنگ مزید بھڑک سکتی ہے، جس کے باعث عالمی جنگ چھڑنے کے واضح امکانات موجود ہیں، مگر پھر بھی ہمیں دعا گو رہنا چاہیے کہ ایسا نہ ہو، کیونکہ اس میں انسانیت کا بڑا نقصان ہوگا۔ پیارے دوستو، آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ ہمیں امید ہے کہ آج کی یہ ویڈیو بھی آپ کو پسند آئی ہوگی۔ جلدی حاضر ہوتے ہیں کچھ تازہ رپورٹس کے ساتھ، تب تک اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔